لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه أكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب الأسباط وعيسى وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم
जहन्नम खालिदीन फ़ीहा अबदन व कान ज़ालिका अला अल्लाहि यसीरा। या अय्युहन्नास क़द जाअकुमुर्रसूलु बिलहक़्क़ि मिन रब्बिकुम फ़आमिनू खैरन लकुम व इन तकफ़ुरू फ़इन्ना लिल्लाहि मा फ़िस्समावाति वल अर्दि व काना अल्लाहु अलीमन हकीमा। या अहलल किताबि ला तग़लू फ़ी दीनिकुम वला तक़ूलू अला अल्लाहि इल्लल हक़्क़ इन्नमल मसीहु ईसा इब्नु मर्यम रसूलुल्लाहि व कलिमतुहु अल्क़ाहा इला मर्यम व रूहुम मिन्हु फ़आमिनू बिल्लाहि व रसूलिहि वला तक़ूलू सलासा इंतहू खैरन लकुम इन्नमा अल्लाहु इलाहुन वाहिद सुब्हानहु अन यकून लहु वलद लहु मा फ़िस्समावाति व मा फ़िल अर्दि व कफ़ा बिल्लाहि वकीला। लन यस्तनकिफ़ल मसीहु अन यकून अब्दन लिल्लाहि वलल मलाइकतुल मुक़र्रबून वमन यस्तनकिफ़ अन इबादतिहि व यस्तकबिर फ़सयहशुरुहुम इलैहि जमीआ। फ़अम्मल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति फ़युवफ़्फ़ीहिम उजूरहुम व यज़ीदुहुम मिन फ़ज़्लिहि व अम्मल्लज़ीना इस्तनकफ़ू वस्तकबरू फ़युअज़्ज़िबुहुम अज़ाबन अलीमा वला यजिदून लहुम मिन दूनिल्लाहि वलिय्यन वला नसीरा। वला यजिदून लहुम मिन दूनिल्लाहि वलिय्यन वला नसीरा। या अय्युहन्नास क़द जाअकुम बुरहानुम मिन रब्बिकुम व अंज़लना इलैकुम नूरन मुबीना फ़अम्मल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि व अअतसमू बिहि फ़सयुदख़िलुहुम फ़ी रहमतिन मिन्हु व फ़ज़लिन व यहदीहिम इलैहि सिरातन मुस्तक़ीमा। यस्तफ़्तूनक क़ुलिल्लाहु युफ़्तीकुम फ़िल कलालह इन इम्रुउन हलक लैस लहु वलदुन व लहु उख़्तुन फ़लहा निस्फ़ु मा तरक व हुवा यरिसुहा इन लम यकुन लहा वलद फ़इन कानत इस्नतैनि फ़लहुमा सुदुसानि मिम्मा तरक व इन कानू इख़्वतन रिजालन व निसाअन फ़लिज़्ज़करि मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैनि युबय्यिनुल्लाहु लकुम अन तज़िल्लू वल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू औफ़ू बिल-उक़ूद उहिल्लत लकुम बहीमतुल अनआम इल्ला मा युत्ला अलैकुम गैर मुहिल्लिस-सैद व अंतुम हुरुम इन्नल्लाहा यहकुमु मा युरीद। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुहिल्लू शआइरल्लाहि वला अश-शहरल हराम वलल हदिय वलल क़लाइद वला आमीनल बैतल हराम यब्तगून फ़ज़लन मिन रब्बिहिम व रिज़वाना व इज़ा हलल्तुम फ़ास्तादू वला यजरिमन्नकुम शनआनु क़ौमिन अन सद्दूकुम अनिल मस्जिदिल हरामि अन तअतदू व तआवनू अलल बिर्रि वत्तक़वा वला तआवनू अलल इस्मि वल उद्वान वत्तक़ुल्लाहा इन्नल्लाहा शदीदुल इक़ाब। हुर्रिमत अलैकुमुल मैततु वद्दमु व लहमुल खिंज़ीरि व मा उहिल्ल लिग़ैरिल्लाहि बिहि वल मुनख़निक़तु वल मौक़ूदतु वल मुतरद्दियतु वन्नतीहतु वमा अकलस-सबउ इल्ला मा ज़क्कैतुम वमा ज़ुबिहा अलन-नुस्बि व अन तस्तक़सिमू बिल-अज़लाम ज़ालिकुम फ़िस्क़। अल-यौम यइसल्लज़ीना कफ़रू मिन दीनिकुम फ़ला तख़शौहुम वख़शौन अल-यौम अक्मलतु लकुम दीनकुम व अत्ममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना फ़मन इज़्तुरिअ फ़ी मख़मसतिन गैर मुतजानिफ़िन लिइस्मिन फ़इन्नल्लाहा गफ़ूरुर रहीम। यसअलूनक माज़ा उहिल्ल लहुम क़ुल उहिल्ल लकुम अत-तय्यिबातु वमा अल्लमतुम मिनल जवारिहि मुकल्लिबीन तुअल्लिमूनहुन्ना मिम्मा अल्लमकुमुल्लाह फ़कुलू मिम्मा अमसकना अलैकुम वज़्कुरू इस्मल्लाहि अलैहि वत्तक़ुल्लाहा इन्नल्लाहा सरीउल हिसाब।
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محسنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.